अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुजम्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि जस्टिस काजी फायज ईसा साहब के केस का फैसला तो आ चुका है, लेकिन इमरान खान साहब ने इक़्तिदार से उतरने के बाद, इक़्तिदार की कुर्सी से उतरने के बाद अब इस बात का इतराफ़ कर लिया कि जस्टिस काजी फायज ईसा साहब के खिलाफ जो एक रेफरेंस फाइल किया गया था वो बदनीयती के ऊपर मबनी था, वो हमारी हुकूमत का सबसे बड़ा ब्लंडर था और वो हमें काम नहीं करना चाहिए था, वो इकदाम नहीं उठाना चाहिए था जो इकदाम हमने उठाया। ये तो इमरान खान साहब ने अब अपनी ज़ुबान से इस बात का इतराफ़ कर लिया, लेकिन साथ साथ मैदान खाली नहीं छूटा और उसके अंदर फवाद चौधरी साहब और फ़रोग नसीम साहब एक दूसरे के खिलाफ बयान देने के लिए कूद पड़े हैं। और फवाद चौधरी साहब ने इस बात का इतराफ़ किया है कि जो जस्टिस काजी फायज ईसा साहब के खिलाफ हुआ वो फ़रोग नसीम साहब की ईमा पर हुआ। उन्होंने कहा कि फ़रोग नसीम साहब उस वक्त हमारी हुकूमत में वज़ीर कानून थे, वफाकी वज़ीर कानून थे, फेडरल मिनिस्टर थे लॉ के, तो उनकी ये जिम्मेदारी बनती है कि वो अब इस मामले को कबूल करें, क्योंकि सारा काम जो है, सारा खेल उन्होंने रचाया और सारे खेल के वो मास्टरमाइंड है। अब फवाद चौधरी साहब ने तो उनके ऊपर ये इल्ज़ामात लगा दिए और उन्होंने कहा कि ये तमाम तर इल्ज़ामात जो हैं वो आपके ऊपर इसलिए आयद होते हैं क्योंकि ये सारा मामला आपने खड़ा किया है और आपको ये काम नहीं करना चाहिए था। फवाद चौधरी साहब यहाँ तक ये बात कर चुके हैं कि मैंने तो जी काबीना के इजलास में बैठकर कहा था कि जजेस के खिलाफ जो रेफरेंस है वो हुकूमत का काम नहीं है, वो जजेस देखेंगे, वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल देखेगी, वो बार काउंसिल देखेगी। तो मैंने तो ये बात पहले भी की थी कि ये काम जो है वो हुकूमत पाकिस्तान का काम नहीं है, ये काम अदालत उज़्मा का काम है कि वो इस मामले को देखे, इसको मॉनिटर करे, सुप्रीम कोर्ट का लार्जर बेंच बने या सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जिसके अंदर तमाम सूबों के चीफ जस्टिस बैठती हैं, सीनियर जजेस बैठती हैं, वो इस मामले को देखें। अब ये जो सारा मामला है इसके ऊपर जो मैंने अपनी इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट जो है जिसको तैयार की है, जो मैंने इसके ऊपर पूरी तहकीकात के बाद इस रिपोर्ट को मुकम्मल तौर पर आपके सामने लाने की बात की है, इसके ऊपर तो मैं आपके सामने बात करूंगा। बड़े इंपॉर्टेंट किस्म के फैक्ट्स मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं, लेकिन इससे पहले जो फ़रोग नसीम साहब हैं और फवाद चौधरी साहब जो अब एक दूसरे के ऊपर डायरेक्ट एलिगेशंस लगा रहे हैं कि फवाद चौधरी साहब एक जानिब तो इमरान खान साहब को डिफेंड कर रहे हैं उनको बचाने के लिए कि किसी तरह इमरान खान साहब को सेफ हैंड प्रोवाइड कर दिया जाए, क्योंकि अब तो वो इक़्तिदार से उतर चुके हैं। और ये मामला इमरान खान साहब के गले में कैसे पड़ चुका है, उनके गले का फंदा कैसे बन चुका है, ये बड़ी एक इंटरेस्टिंग बात आपको इसलिए बताने जा रहा हूँ क्योंकि अब इमरान खान साहब इक़्तिदार में नहीं है और अब इसके ऊपर जो साफ और शफाफ तहकीकात होंगी, क्योंकि ये केस अभी ख़त्म नहीं हुआ। मेरी कुछ कानूनी माहिरीन से बात हुई है तो उन्होंने ये कहा है कि जस्टिस काजी फायज ईसा साहब कानूनी चाराजोई का हक रखते हैं, वो इमरान खान साहब के खिलाफ एक रेफरेंस दायर कर सकते हैं या उनके खिलाफ एक दरख्वास्त दे सकते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, क्योंकि जो उनके खिलाफ हुआ, जो जिस तरह उनकी फैमिली को थ्रेट किया गया, जिस तरह उनकी फैमिली को टारगेट किया गया, जिस तरह उनकी फैमिली को हरासा किया गया, ये सारे प्रोसेस को सामने रखते हुए जस्टिस काजी फायज ईसा अभी भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एक बड़े ऑनरेबल, बड़े बहुत अच्छे एक सेटिंग जज हैं, तो वो इसके ऊपर तहकीकात के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक कमीशन का मुतालबा कर सकते हैं या इसके ऊपर वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को ये कह सकते हैं कि वो इसकी आला सतह तहकीकात करवा दे। अब ये जो सारा प्रोसेस है इसके अंदर फवाद चौधरी साहब ने तो जी फ़रोग नसीम साहब के ऊपर अटैक किया, काउंटर अटैक करने के बाद उन्होंने इल्ज़ामात लगाए और फवाद चौधरी साहब ने ये भी कहा कि जी फ़रोग नसीम साहब जो हैं वो हमारी हुकूमत के लॉ मिनिस्टर थे, उनकी जानिब से ये रेफरेंस दायर हुआ, सारा काम उन्होंने किया। लेकिन अब वो जो फ़रोग नसीम साहब हैं वो ये स्टेटमेंट दे रहे हैं कि इमरान खान साहब की हुकूमत में ये जो हुआ, वो कहते हैं कि जी सबसे पहले तो मैं इस बात को जो है वो सबके सामने लाना चाहता हूँ, वो कहते हैं कि जी हकाइक सबके सामने लाना चाहता हूँ कि जस्टिस काजी फायज ईसा साहब के मामले पर समरी भेजना हसास था, इसके तमाम पहलुओं को देखा गया, इमरान खान साहब ने रेफरेंस भेजने पर इसरार किया। और अब वो ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात करते हैं कि इमरान खान साहब ने रेफरेंस भेजने पर इसरार किया, इसलिए इसरार किया क्योंकि एसेट रिकवरी यूनिट ARU एसेट रिकवरी यूनिट जो इमरान खान साहब के मातहत था, उसके मुताबिक इमरान खान साहब ने, फ़रोग नसीम साहब कहते हैं कि मुझे कहा कि आप ये रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर करें, आप ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भेजें और जजेस से मुतालबा करें कि ये इसके ऊपर एक आला सतह तहकीकात करवाई जाए, क्योंकि वो ये समझते थे, ये जो फ़रोग नसीम साहब हैं वो कहते हैं कि जी इमरान खान साहब के ये मातहत था ARU, और उन्होंने कहा कि जो फवाद चौधरी साहब की बातें हैं ये बिल्कुल बकवास हैं, वो बकवास कर रही हैं।
وہ کسی قسم کی کوئی جو ہے وہ صحیح بات نہیں کر رہے، وہ بالکل irrelevant باتیں کر رہے ہیں. اور ان کا کہنا ہے کہ جی فواد چودھری صاحب جو آج یہ ہمیں تمہید پڑھا رہے ہیں کہ میں نے تو کابینہ کے اجلاس میں بیٹھ کر کہا تھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے سٹنگ جج ہیں، جو ان کے حوالے سے فواد چودھری صاحب یہ باتیں کر رہے ہیں کہ جی میں نے تو کابینہ کے اجلاس میں بیٹھ کر کہا تھا کہ یہ معاملہ جو ہے وہ حکومت کا نہیں ہے، حکومت جو ہے وہ اس معاملے میں مداخلت نہیں کر سکتی، عدالت کو اس بات کا اختیار حاصل ہے کہ وہ کس قسم کی تحقیقات کروانا چاہتی ہے. تو وہ فروغ نسیم صاحب کہتے ہیں کہ وہ جو کابینہ کا جو آپ ذکر کر رہے ہیں جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی انہوں نے ریفرنس کی مخالفت کی کابینہ کے اجلاس میں، تو فروغ نسیم صاحب نے کہا کہ جس ریفرنس کی انہوں نے مخالفت کی اس اجلاس کی کاروائی کے منٹس دکھائے جائیں، کیونکہ اس اجلاس کی کاروائی کے منٹس بھی موجود ہوتے ہیں. جو کابینہ کا جو اجلاس ہے اس کی پہلی بات تو یہ اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں فروغ نسیم صاحب کہ اس کے منٹس دکھائے جائیں، اور اس کے بعد یہ بتایا جائے کہ جو اس کے منٹس ہیں وہ موجود ہیں اور اس کے مطابق یہ ساری چیزیں وتھ پروف سب کے سامنے لائی جائیں. یہ فروغ نسیم صاحب کا مطالبہ ہے. لیکن اب یہاں پر معاملہ ختم نہیں ہوتا، یہاں پر معاملہ مزید طول پکڑ رہا ہے، اس لیے کیونکہ یہ معاملہ اب عمران خان صاحب کے گلے کی ہڈی بن چکا ہے. آپ مجھ سے سچ پوچھیں تو یہ معاملہ اب عمران خان صاحب کے اور ان کے کردار کے درمیان ایک ایسی کنٹروورسی پیدا کر سکتا ہے جس کے لیے عمران خان صاحب کو اب اس معاملے سے نکلنا ہوگا. اب وہ نہیں نکل سکتے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اوپر جو میں نے اپنی انویسٹیگیٹو سٹوری تیار کی ہے وہ یہ ہے کہ یہ 2019 میں یہ معاملہ شروع ہوا. 2019 کے اندر رمضان کا مہینہ تھا، مئی کا مہینہ چل رہا تھا. 2019 میں یہ معاملہ شروع ہوتا ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے. جی اس وقت جو وزیر قانون تھے، وفاقی وزیر قانون ڈاکٹر فروغ نسیم صاحب، وہ جی سپریم کورٹ آف پاکستان کو ایک خط لکھتے ہیں اور اس میں وہ خط میں تحریر کر کے دیتے ہیں کہ جی ہمیں ایک شکایت کا موقع ملا کہ ایک سپریم کورٹ آف پاکستان کے ایک سٹنگ جج ہیں، ایک سندھ ہائی کورٹ کے جسٹس کے آغا صاحب ہیں اور ایک لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس فروخ عرفان صاحب ہیں. یہ تینوں ججز جو ہیں ان کی پراپرٹیز کے حوالے سے ہمیں جو ہے وہ شکایت ملی ہے کہ ان کی بیرون ملک پراپرٹیز ہیں، لہٰذا اس کی انویسٹیگیشن کی جائے. لیکن وہ جب یہ خط لکھتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کو تو وہ کہتے ہیں کہ جی اس کے اوپر ایک عدالتی کمیشن بنا دیا جائے یا لارجر بینچ بنا دیا جائے. وہ یہ بات جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو لکھ کر دیتے ہیں. اس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے اس کے اوپر کاروائی کا آغاز کرتی ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے. جو ان کے حوالے سے ایک حکومت کا موقف تھا کہ ان کی بیرون ملک پراپرٹیز ہیں، ان کے بیرون ملک ایسٹس ہیں، ان کے اثاثے ہیں، تو اس حوالے سے تحقیقات بھی ہوتی ہیں. لیکن جو لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس فروخ عرفان صاحب ہیں وہ ریزائن کر دیتے ہیں کیونکہ وہ بھی ایک بڑے کریڈیبل جج تھے، لیکن وہ کچھ اپنی ذاتی مصروفیات کی وجہ سے ریزائن کر گئے اور جسٹس کے آغا کے خلاف بھی تحقیقات کا آغاز کیا گیا. تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں ان کے خلاف جو تحقیقات ہوئیں 2019 میں شروع ہوئیں اور 2019 سے آنورڈ یہ لاسٹ ایئر 2021 تک یہ سارا کیس چلتا رہا. 2020 میں سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو ایک لارجر بینچ جو اس کیس کی سماعت کر رہا تھا اس نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف حکومت کی جانب سے دائر کردہ صدارتی ریفرنس کو کالعدم قرار دے دیا. اس کو کالعدم قرار دیتے ہوئے یہ بات کی کہ حکومت نے جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی پراپرٹی سے متعلق، ان کے اثاثوں سے متعلق جو تحقیقات کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان میں درخواست دائر کی تھی، اس کو تو پہلی بات کہ ہم ریفرنس کو تو کالعدم قرار دے رہے ہیں، ریفرنس بدنیتی پر مبنی ہے، لہٰذا جو کاروائی ہوگی ان کی پراپرٹیز سے متعلق، ان کے ایسٹ سے متعلق، ان کے اثاثوں سے متعلق، اس کا اختیار ہم فیڈرل بورڈ آف ریونیو کو سونپ رہے ہیں. فیڈرل بورڈ آف ریونیو جو ہے وہ اعلیٰ سطح تحقیقات کر کے سپریم کورٹ آف پاکستان میں 2 ماہ میں رپورٹ جمع کروائے گا. اس بینچ کے، اس جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس کے بینچ کے جو آتھر تھے جسٹس عمر عطا بندیال، انہوں نے ایف بی آر کو یہ اختیار دیا. اس میں کچھ ججز نے اختلاف کیا، کچھ ججز نے ایف بی آر سے کاروائی کروانے کا جو ایک پروسیس تھا اس کو انہوں نے جائز قرار دیتے ہوئے ایف بی آر کو اس بات کا ٹاسک سونپا کہ وہ ایف بی آر فیڈرل بورڈ آف ریونیو تحقیقات کرے. اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی جو اہلیہ تھیں سرینا عیسیٰ صاحبہ، وہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو میں بھی پیش ہوئیں. انہوں نے منی ٹریل بھی دی، عدالت میں بھی گئیں، انہوں نے عدالت عظمیٰ کو خط بھی لکھا کہ کس طرح ان کو تھریٹ کیا گیا، ان کی فیملی کو تھریٹ کیا گیا. یہ کوئی اتنا آسان پروسیس نہیں ہوتا، اس لیے کیونکہ جب
सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एक सिटिंग जज बैठा होगा, एक आला मनसब के ऊपर फाइज होगा, उसके खिलाफ तहकीकात हो रही होंगी, तो फिर आप सोच सकते हैं, फिर आप समझ सकते हैं कि तहकीकात किस लेवल की होंगी और उसको किस किस्म का थ्रेट होगा, उसको किस तरह से डराया धमकाया जाएगा, उसको हरासमेंट के ज़रिए जो है उसको तंग करने की कोशिश की जाएगी, उसको हरासा करने की कोशिश की जाएगी, उसकी फैमिली को। तो ये कोई इतना आसान काम नहीं था, लेकिन जस्टिस काजी फायद ईसा साहब के हक़ में फ़ैसला आया 2021 के अंदर, उनके हक़ में फ़ैसला आया 6/4 से उनके हक़ में फ़ैसला आया। 4 जजेस ने उनके खिलाफ फ़ैसला दिया। जस्टिस उमर अता बंदयाल जो अब मौजूदा चीफ जस्टिस हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस काजी अमीन और जस्टिस जो आप कह सकते हैं कि ये एक बहुत बहुत ऐसा के बहुत बड़ा केस था जिसके वाले से हुकूमत ने जो एक मौक़िफ़ अपनाया हुआ था कि जी इसमें जस्टिस काजी फायद ईसा साहब की बैरून मुल्क प्रॉपर्टीज़ हैं। तो इस हवाले से जो 4 जजेस थे, जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस सज्जाद अली शाह और जस्टिस काजी मोहम्मद अमीन साहब, इन्होंने खिलाफ फ़ैसला दिया और 6 जजेस ने जस्टिस काजी फायद ईसा साहब के हक़ में फ़ैसला दिया। लेकिन अब ये जो सारा प्रोसेस है ये क्यों शुरू हुआ, इसकी कड़ियाँ कहाँ से मिलती हैं? देखें, पाकिस्तान में बोलना, पाकिस्तान में बात करना, आज़ादी इज़हार राय के ऊपर बात करना, मीडिया की फ्रीडम के ऊपर बात करना, जुडिशल फ्रीडम के ऊपर बात करना कोई इतना आसान काम नहीं है। ये इसलिए आसान काम नहीं है कि हमारी अगर पाकिस्तान की पूरी पॉलिटिकल हिस्ट्री को उठा के देख लिया जाए तो हमारे मार्शल लॉ के एतबार से लेकर जमहूरियत तक के एतबार तक जितना भी हमने टाइम देखा, जितना भी टाइम फ्रेम हमने गुजारा, पास्ट से लेकर अब तक, फ्यूचर तक, आप देख सकते हैं कि इसमें अदलिया बहाली तहरीक भी चली, मार्शल लॉ भी लगे माजी के दौर में, मीडिया की आवाज़ों को भी बंद किया गया। तो ये इतना आसान नहीं होता। और जस्टिस काजी फायद ईसा तो वो क्रेडिबल, वो ऑनेस्ट और वो ईमानदार जज हैं जिनके फ़ैसले बोलते हैं, जिनका कलम बोलता है और जिनका किरदार बोलता है, जिनकी शख्सियत बोलती है, वो बहुत क्रेडिबल, बहुत ऑनेस्ट, बहुत ईमानदार जज हैं। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में वो वाहिद जज हैं जो बगैर किसी डर के, खौफ के फ़ैसला करते हैं। बहुत से अच्छे जजेस भी हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सब जजेस बहुत क्रेडिबल हैं, लेकिन जस्टिस काजी फायद ईसा साहब जो हैं उनके फ़ैसले बोलते हैं, वो बहुत अच्छे, बहुत दलेराना फ़ैसले करते हैं, आइन और कानून को सामने रखकर फ़ैसले करते हैं। तो ये सारा जो एक प्रोसेस, अल्टीमेट प्रोसेस शुरू हुआ था, ये इसलिए हुआ था कि जस्टिस काजी फायद ईसा साहब ने 2017 के अंदर एक फैज़ाबाद धरना केस का फैसला सुनाया। उसमें कुछ ताकतवर लोगों के नाम आए और पता चला कि वो कौन से लोग थे जो इसके अंदर इन्वॉल्व थे, जिनकी इन्वॉल्वमेंट थी। तो इस हवाले से जस्टिस काजी फायद ईसा साहब का ये जो एक पूरा फैसला था, ये बहुत से हलकों को पसंद नहीं आया, बहुत से हलकों ने इसको पसंद नहीं किया, उन्होंने इसको डिसलाइक किया। जिसके बाद जस्टिस काजी फायद ईसा साहब के बारे में अमूमी तौर पर यह तासुर ज़ाहिर किया जा रहा था कि वो मुस्तकबिल करीब में अगर वो चीफ जस्टिस बन जाती हैं तो वो बहुत ज़्यादा मसला खड़ा कर सकती हैं, क्योंकि उन लोगों की हकीकत सामने आ रही थी जिन लोगों के बारे में बात करते हुए लोग बहुत डरते थे, टीवी के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर, गलियों में बैठ के, बाज़ारों में बैठ के। तो लोगों को होता था कि यार ये बड़ा मुश्किल है इसके ऊपर बात करना। लेकिन जस्टिस काजी फायद ईसा ने अपनी जान को मद्देनज़र ना रखते हुए, क्योंकि जान बहुत कीमती चीज़ है, उन्होंने अपनी जान की परवाह नहीं की, उन्होंने ये फ़ैसला दे दिया। और वो जो फ़ैसला था, अगर आप भी आज भी उसको पढ़ लें, अगर आज भी आप उसको स्टडी कर लें, तो उसमें बहुत से लोगों के नाम हैं, बहुत से के लोगों का जो है उनका किरदार, उनकी इन्वॉल्वमेंट उसके अंदर, उसके बारे में जस्टिस काजी फायद ईसा ने बड़ी डिटेल के साथ ये बातें बताई हैं। तो ये कोई छुपने वाली बातें नहीं है, तारीख का हिस्सा है। और तारीख कभी भी इमरान खान साहब को माफ़ नहीं करेगी। इसलिए माफ़ नहीं करेगी क्योंकि उन्होंने जो गलत इकदाम उठाया, जिस तरह से उन्होंने एक शरीफ इंसान की पगड़ी उछालने के लिए ये सारे इकदाम किए, अब वो फ़रोग़ नसीम साहब जो हैं वो अपने ऊपर से वो सारा बोझ उतार के वो इमरान खान साहब के ऊपर डालें, या इमरान खान साहब को बचाने के लिए फवाद चौधरी साहब डायरेक्ट अटैक करें फ़रोग़ नसीम साहब के ऊपर। अब ये दाल नहीं गलेगी, इसलिए क्योंकि ये मामला अब मज़ीद तूल पकड़ेगा। और अब इसमें जस्टिस कादी फायद ईसा साहब नहीं आएंगे, उनकी फैमिली नहीं आएगी, बल्कि अब इमरान खान साहब को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में शायद इस बात का जवाब देना पड़े कि जो रेफरेंस उनकी इमा पर दायर किया गया था, जिसके अंदर अब फ़रोग़ नसीम साहब को भी अदालत बुला सकती है, फवाद चौधरी साहब ने जो इतराफ़ किया उसमें फ़रोग़ नसीम साहब को बुलाया जा सकता है, सदर मुमलिकत को बुलाया जा सकता है, उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को बुलाया जा सकता है, क्योंकि
یہ ایک صدارتی ریفرنس تھا، یہ ایک پریزیڈنشل ریفرنس تھا جس کی صدر مملکت نے منظوری دی اور یہ سپریم کورٹ میں دائر ہوا۔ یہ فروغ نسیم صاحب نے دائر کیا کیونکہ فروغ نسیم صاحب کے حوالے سے جو اس وقت 2019 میں یہ خبر آئی تھی کہ وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں ججز کی پراپرٹیز سے متعلق کچھ تحقیقات کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کرنا ہے، اور ہمیں اس بارے میں کوئی شک ہوا ہے کہ کچھ ججز کی بیرون ملک پراپرٹیز ہیں اور ان کے ایسٹس ہیں، تو اس حوالے سے تو فروغ نسیم صاحب جو ہیں وہ بھی عدالت میں پیش ہو سکتے ہیں، عمران خان صاحب بھی ہو سکتے ہیں، لیکن یہ معاملہ جو ہے نا یہ اب عمران خان صاحب کو کسی بھی طرح سے نہیں بچا سکتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ خود عمران خان صاحب نے جو اپنے پاؤں پر کلہاڑی ماری ہے اور جو انہوں نے اپنا نقصان کیا ہے اس سے تو وہ نہیں بچ سکتے، یہ تو بات بالکل کنفرم ہو چکی ہے۔ ہاں یہ ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اب مستقبل میں چیف جسٹس بنیں گے، ان کو کوئی پرابلم نہیں ہوگا، ان کے خلاف ایک جھوٹا کیس، جعلی ریفرنس جو دائر کیا گیا وہ تو اپنی موت آپ مر چکا ہے، لیکن اب عمران خان صاحب اور فروغ نسیم صاحب جو ہیں اب وہ اپنے مستقبل کا فیصلہ کیسے کرتے ہیں، کیونکہ اب وہ تو نہیں کریں گے، اس بارے میں تو اب سپریم کورٹ سے رجوع کیا جائے گا، اور سپریم کورٹ میں اگر ان کی فیملی ایک درخواست دے دیتی ہے جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کی تو پھر مزید مشکلات کھڑی ہوں گی عمران خان صاحب کے لیے بھی اور فروغ نسیم صاحب کے لیے بھی اور صدر مملکت عارف علوی صاحب کے لیے بھی، کیونکہ جو عمران خان صاحب نے اب تک اقدامات اٹھائے ہیں وہ پاکستان کی تاریخ میں سیاہ دن کے طور پر یاد رکھے جائیں گے، خواہ وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا کیس ہو، خواہ وہ آرٹیکل 63 والا پنگا ہو، خواہ وہ اسمبلی کی جو ہے وہ اسمبلی کو ڈیزالو کرنے کا معاملہ ہو، پھر وہ اسمبلی کے اندر عدم اعتماد کو ہائی جیک کرنے کا معاملہ ہو، عمران خان صاحب کے تمام اقدامات جو ہیں وہ سیاہ دن کے طور پر یاد رکھے جائیں گے۔ تاریخ عمران خان صاحب کو کوئی اچھے الفاظوں میں یاد نہیں کرے گی، یہ بات میں آپ کو لکھ کے دے رہا ہوں، اس لیے کیونکہ عمران خان صاحب سے مجھے کوئی پرسنلی طور پر کوئی خار نہیں ہے، ان سے کوئی مجھے پرسنل کلیش نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے جو اقدامات کیے ہیں ان اقدامات کی بدولت انہوں نے اپنے کردار کو بس حد تک متنازع بنا لیا ہے کہ وہ لوگوں کی باتوں میں لگ کے وہ اپنے آپ کو بھی اپنا بھی بڑا غرق کروا بیٹھے ہیں اور اپنے جو ہے وہ ساتھ اپنی پارٹی کا بھی بڑا غرق کروا بیٹھے ہیں، تو اس میں وہ برابر کے شریک ہیں، اس میں وہ شریک جرم ہیں۔ تو اب عدالت نے فیصلہ کرنا ہے کہ عدالت اس بارے میں کیا کرتی ہے، لیکن اس سے پہلے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے فیصلہ کرنا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ جب وہ چیف جسٹس آف پاکستان بنے تو تب وہ اس کیس کی تحقیقات کروائیں، کیونکہ یہ کیس ختم نہیں ہوگا، یہ عمران خان صاحب کا پیچھا نہیں چھوڑے گا، یہ رات کو عمران خان صاحب کو خوابوں میں بھی نظر آئے گا اور حقیقت میں بھی نظر آئے گا۔ تو انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔